अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आपकी बात। मैं हूं इर्तिज़ा, मौजूद हूं इस वक्त मज़ार कायद के बिल्कुल बाहर। और आज जो हमारा डिस्कशन है वो होगा डॉक्टर इशरतुल इबाद ख़ान साहब की वापसी पर। उन्होंने एक मरतबा फिर जो है वो गवर्नर हाउस का रुख किया। इसमें बहुत सारी बातें हैं, वो चंद बातें जो बहुत अहम हैं आज जो बिल्कुल फिलबदी बयान नहीं की जा सकती, उनका लिखना बहुत ज़रूरी था। इसलिए वो सब बातें जो मैं आपके सामने आज पेश करने के लिए जा रहा हूँ वो इस पर्चे पर दर्ज हैं, क्योंकि इसमें अल्फाज का उतार चढ़ाव और कमी बेशी बिल्कुल नाकाबिल कबूल हो जाती है बाज़ औक़ात। तो बात यहाँ से शुरू होगी कि मुल्की सियासी सूरत हाल में फिर से तब्दीली आई है। सिंध में डॉक्टर इशरतुल इबाद ख़ान ने मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की हिदायत पर गवर्नर सिंध की ज़िम्मेदारी दोबारा संभाल ली है। अल्ताफ़ हुसैन ने डॉक्टर इशरतुल इबाद को हिदायत की है कि वो सदर आसिफ अली ज़रदारी की हिदायत की रोशनी में वफाकी और सूबाई हुकूमतों के साथ मिलजुल कर मुल्क और सिंध के बेहतर मफाद के लिए काम करें। हुकूमत ने आज़ाद कश्मीर की 2 नशिस्तों पर MQM के हक़ में दस्तबरदार होने का भी ऐलान किया है। MQM के हक़ में दस्तबरदार होने के ऐलान के बाद उन्हीं नशिस्तों की वजह से इत्तेहादी जमातों में संजीदा नौइयत के इख्तिलाफ़ात जन्म लिए थे। MQM के अपोजिशन में बैठने के ऐलान के साथ ही हुकूमत ने सिंध में कमिश्नरी निज़ाम की भी मंजूरी दे दी है, जिसके बाद सिंध की दोनों बड़ी जमातों में इख्तिलाफ़ात की खलीज बढ़ती ही चली गई। लेकिन ताज़ा तरीन सूरत हाल के बाद लगता यही है कि रंजिशें दूर हो रही हैं। सवाल ये है कि हुकूमत MQM की नाराज़गी और तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने के लिए कौन कौन से इक़दामात उठाने पर संजीदा है और MQM के इस फ़ैसले को दूसरी सियासी जमातें किस निगाह से देखती हैं। ये आपने बात सुनी, ये होगा हमारा आज का आगाज़। हमारे साथ मौजूद हैं शख्सियात, 3 इम्पॉर्टेंट पार्टी से ताल्लुक़ है। हुमैरा अलवानी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से MP हैं। हाजी हनीफ तैयब साहब साबिक़ MP हैं, मौजूद हैं, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के रहनुमा हैं। यूनुस बनेरी साहब सूबाई ओहदेदार हैं, ANP से आपका ताल्लुक़ है। और वो लोग जो इस वक्त कराची में रिहाइश पजीर हैं, मज़ार कायद पर हाज़िरी देने के लिए आए थे, कैमरा देखकर वो भी रुक गए। शायद वो भी अपनी कोई बात इस पस मंज़र में कहना चाहें जो बातें आपके सामने बयान की जा चुकी हैं। पहला सवाल हम करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हुमैरा अलवानी साहिबा से कि साबिक़ नाज़िम मुस्तफ़ा कमाल का कहना है कि प्रेशर की वजह से गवर्नर का ओहदा दोबारा कबूल किया गया। क्या प्रेशर दिया था आपने? सवाल ये है आपसे। जी, प्रेशर तो नहीं, मोहब्बत से बुलवाया। कल पूरा एक जहाज़ चार्टर किया था जो प्रेसिडेंट साहब के इस्तेमाल में होता है, और बड़े खुशउस्लूबी से, प्यार मोहब्बत से वो वापस आए हैं। और हमें बहुत खुशी है कि उन्होंने दोबारा गवर्नर का ओहदा, अपना चार्ज संभाल लिया है। अपने आज के जो मामूल के काम है वो भी उन्होंने सर अंजाम दिए हैं। मुख्तलिफ पार्टीज़ के मेंबरों से भी मुलाकात की है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मेंबरान से भी और अपनी पार्टी MQM से भी। तो ये तो बहुत खुशहाल बात है कि अब दोबारा से रिकन्सिलेशन की फ़ज़ा हवाओं में है, और हम देख रहे हैं कि इंशाल्लाह इसी तरीके से अगले 1.5 साल भी इस हुकूमत के कंप्लीट होंगे, और जब अगले इलेक्शन होंगे तो भी हम देखेंगे कि बजाय जो खून खराबे के एक रिकन्सिलेशन वाली फ़ज़ा ज़रूर मौजूद होगी। अच्छा, MQM के गवर्नर के ओहदा दोबारा संभालने के बाद सियासी सूरत हाल में क्या मोड़ आया? जी, मोड़ तो खुशगवार है। उम्मीद हमारी यही है कि उनकी जो 14 वजारतें उनका वेट कर रही हैं सिंध में, तो आके वो जल्दी अपनी वजारतों को संभालेंगे। और यकीनन हम ये चाहेंगे, उनका वेट भी किया जा रहा है काबीना में, और उम्मीद भी है, बहुत हम पूरी उम्मीद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, वो अपनी अपोजिशन वाली हट से हट के और आके बैठेंगे हमारे साथ और अपनी बाकी मानदा वजारतें संभालेंगे। और यकीनन ये रिकन्सिलेशन की फ़ज़ा सिर्फ यहाँ नहीं है, सिंध में तमाम सूबों में मौजूद है। सरहद में हमारे साथ ANP पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ रिकन्सिलेशन अलाइंस में मौजूद है। दूसरी हम बलूचिस्तान की बात करें, नून लीग में भी अभी ताज़ा जुदाई हुई है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की और नून लीग की। तो ये तो पूरे मुल्क की जो रिकन्सिलेशन वाली फ़ज़ा है, जो कि एक्चुअली प्रेसिडेंट आसिफ अली ज़रदारी साहब के मुफाहमत पॉलिसी है, उसी पे इम्प्लीमेंटेशन हो रहा है। और आपने देखा कि जिस तरीके से हमारे कल बैकडोर मुज़ाकरात चले और गवर्नर साहब वापस आ गए और गवर्नर साहब ने इतना चार्ज संभाल लिया है, ये एक इंतहाई पॉजिटिव साइन है। और एटलीस्ट कराची की आवाम के लिए एक ज़रूर बहुत बड़ी खुशखबरी है कि अब इस शहर के हालात बेहतर रहेंगे जी। चलें,
ANP سے تعلق رکھتے ہیں یونس بنیری صاحب، آپ سے سوال کیا جاتا ہے سر کہ بدامنی کی صورتحال ہر طرف ہے، کیا ایسے میں مفاہمتی پالیسی سے اور کچھ سہارا ملے گا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ کہ آج آپ نے ہمیں دعوت دی۔ بالکل مطلب جو شہر میں اس وقت جو حالات چل رہے، خوف کا عالم میں، دہشت ہے شہر میں، تو اس میں اگر تھوڑی بہت بھی مفاہمت کی بات ہو سکتی ہے اور جس کے لیے شہر کی کشیدگی کم ہو یا امن قائم ہو جائے، تو میرا خیال ہے کہ اس سے بہتر اور کوئی بات نہیں ہو سکتی۔ امن قائم ہو جائے، امن کے لیے چاہے مطلب جس طرح آپ نے پہلے اپنے لفظوں میں کہا کہ گورنر صاحب واپس آ گئے، تو ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ اگر اس سے امن آ سکتا ہے اور اس شہر میں مطلب یہ کشیدگی، یہ خوف، یہ دہشت اگر ختم ہو جاتا ہے تو بالکل ویلکم مطلب گورنر صاحب کو آنا چاہیے تھا، اور ہم اس کو امید رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ اس سے حالت بہتر ہوں گے۔ بہتر ہو جائیں گے۔ MQM کا موقف آپ نے اس وقت ANP کا آپ نے موقف سنا۔ حاجی حنیف طیب صاحب ہیں، بزرگ ہیں، سیاستدان ہیں، سینئر سٹیزن بھی ہیں، آپ سے بھی سر ایک سوال کرنا چاہتے ہیں یہاں پر کہ گورنر تو واپس آ گئے لیکن MQM نے اپوزیشن میں ہی بیٹھنے کا فیصلہ کیا ہے، اس فیصلے کا کیا اثر ہوگا؟ گورنر صاحب کی واپسی کے لیے تو میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ایسی مفاہمت ان کے درمیان، پیپلز پارٹی کے درمیان اور ANP کے درمیان پیدا ہو جائے کہ جس سے شہریوں کو سکون کا سانس ملے، یہ دہشت کی، قتل و غارت گری کی، ٹارگٹ کلنگ کی فضا ختم ہو جائے اور لوگ امن اور سکون سے رہ سکیں۔ اب ان کا خود گورنر ہونا اور باقی MQM کا اپوزیشن میں بیٹھنا، یہ ہے تو تھوڑا سا ناقابل فہم۔ وقت آنے پر اس کے بارے میں اور مزید عہدے کچھ کھلیں گے، یا جیسے شاعر کہتا ہے کہ اور بھی کھل جائیں گے دو چار ملاقاتوں میں، تو دو چار ملاقاتوں کے بعد کیا ہوگا؟ ہوتا ہے اثر باتوں میں، ہاں، اور کھل جاؤ گے دو چار ملاقاتوں کے بعد پتہ چلے گا کہ وزراء بھی سارے آ رہے ہیں مرکز میں یا صوبے میں، لیکن ہمارا الٹیمیٹ گول، یہ جو شہری جتنے کھڑے ہوئے ہیں نا، ان کا ایک ہی گول ہے کہ شہر میں امن ہو، لوگ سکون سے روزگار حاصل کریں، سکون سے بچے تعلیم حاصل کرنے جائیں، گھر سکون سے سارے لوگ واپس پہنچ جائیں۔ یہ الٹیمیٹ گول ہے۔ اگر یہ لوگ اچیو کر لیں تو لوگ سیاستدانوں کو سلام کہیں گے، اور اچیو نہیں کر سکے تو لوگ ظاہر ہے سیاستدانوں کو برا بھلا کہیں گے۔ یعنی گولز اچیو ہونے چاہیے آپ کے خیال میں۔ پاکستان پیپلز پارٹی سے ایک اور سوال کیا جائے گا، حمیرہ صاحبہ موجود ہیں۔ کیا حکومت MQM کو کمشنری نظام پر بھی راضی کرنے کی کوشش کرے گی؟ موجودہ فیصلے سے PP کی سیاسی ساکھ کو کہاں تک فائدہ پہنچا؟ دیکھیے جی، کمشنری نظام تو لاگو ہو چکا ہے اور تمام اضلاع میں کمشنرز اور اسسٹنٹ کمشنر اپوائنٹ ہو چکے ہیں، انہوں نے اپنا باقاعدہ کام بھی شروع کر دیا۔ اب اس حوالے سے قانون میں ترمیم بالکل آ سکتی ہے، اور اسمبلی کا فورم ایک ایسا فورم ہوتا ہے جہاں قانون سازی ہوتی ہے، اور میرے خیال میں ہم لیجسلیٹر کی پرائم ڈیوٹی ہوتی ہے کہ ہم لیجسلیشن کریں بجائے کہ ہم دوسرے کاموں میں لگ جاتے ہیں۔ اس وقت بھی اشد ضرورت ہے کہ نہ صرف کمشنری نظام کے حوالے سے قانون سازی کو غور کیا جائے، اس میں امینڈمنٹ پروپوز کریں۔ MQM والے ہمیں بالکل ان کو ایکسیپٹ کریں گے، یہ ان کا جمہوری حق ہے کیونکہ وہ ایک جمہوری پارٹی ہے اور اسمبلی میں ان کی اسٹرینتھ موجود ہے، 51 کے قریب ان کے ممبر موجود ہیں، اور کوئی بھی ممبر ان کی امینڈمنٹ پروپوز کر سکتا ہے۔ لوکل گورنمنٹ کے جو ہم لوگوں نے قانون ریپیل کیا، اس حوالے سے بھی اگر وہ قانون سازی میں اپنا انپٹ دینا چاہیں، آپ امینڈمنٹس پروپوز کرنا چاہیے، دے آر وارم ویلکم آن دا فلور آف دا اسمبلی۔ یہاں بات ہوئی کہ آئیں گے نہیں آئیں گے، مجھے یقین ہے کہ وہ جلدی واپس آ رہے ہیں، کابینہ کو جوائن کر رہے ہیں۔ دیکھیں جی، یہ پہلی بار نہیں ہوا ہے، 3.5 سال میں یہ 5ویں بار ہوا ہے۔ وہ روٹتے ہیں، ہم مناتے ہیں، پھر وہ روٹتے ہیں، پھر ہم مناتے ہیں، پھر وہ روٹتے ہیں، پھر ہم مناتے ہیں، 5 سال ایسے ہی گزر جائیں گے۔ اچھا، ایک سوال اور آپ سے کیا جائے گا کہ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ MQM کو سبق سکھانے کے لیے سندھ میں کمشنری نظام اور دوسرے سخت فیصلے کیے گئے۔ دیکھیں جی، 9 جولائی کو یہ آرڈیننس آئے تینوں کمشنری سسٹم کے حوالے سے، اس 1979 کے لاء کو ریوائیو کیا گیا، اور لوکل گورنمنٹ جو بل تھا SLGO 2002 جو کہ مشرف صاحب کا قانون تھا، اس کو ریپیل کیا گیا، اور پولیس آرڈر 2002 جو کہ بھی مشرف صاحب کا قانون تھا وہ بھی ریپیل کیا گیا۔ یقیناً اس کے لیے اسمبلی کا فورم ہی ہوتا ہے جہاں قانون سازی ہوتی ہے، قانون آئے اسمبلی کے اندر، اور ایک زبردست آپ نے ہنگامہ خیز اجلاس دیکھا تھا، اور ان کی نعرہ بازی اور ہماری کوشش تھی کہ وہ اسمبلیوں میں اپنی نشستوں پہ برجمان ہوں اور وہاں پہ اپنے
जो भी उनके इख्तलाफ राय है वो हम तक पहुँचाएँ, अमेंडमेंट्स है वो प्रपोज करें, लेकिन वो नारों में ही चले गया वक्त। मैं उम्मीद करती हूँ कि 22 तारीख को जो इजलास है, अगर इस हवाले से इनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो फ्लोर पे ये डिस्कस करेंगे और अपने तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करेंगे। और कोई इस हवाले से ऐसी कोई टैक्टिक्स नहीं थे जिनको वो सोच रहे हैं। वी आर वेरी पॉजिटिव फॉर देम, हमेशा से पॉजिटिव थे, अभी भी पॉजिटिव है और हमें उम्मीद है कि जल्दी आके अपनी वजारतें संभालेंगे। देर आए दुरुस्त आए, कुछ दिन लग गए इस बार, लेकिन इंशाल्लाह वापसी होगी। अच्छा, यहाँ पर नाज़रीन हम एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, हमारे साथ रहिएगा, कहीं मत जाइएगा।